बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे कहते हैं मुबशर मुगल, और आज के इस वीडियो सेशन में जिस टॉपिक के ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है वो है कामयाबी यानी सक्सेस। कामयाबी क्या है, हम किस तरह इसको डिफ़ाइन कर सकते हैं। और अक्सर एक सवाल किया जाता है कि हम बहुत मेहनत करते हैं लेकिन इसके बावजूद कामयाब नहीं होते, नाकाम हो जाते हैं। इसकी वजह भी जानेंगे और उसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि जो सक्सेसफुल लोग होते हैं वो ऐसा कौन सा काम करते हैं कि विद इन नो टाइम वो सक्सेस हासिल कर लेते हैं और वो चीज़ अचीव कर लेते हैं जो उन्होंने कभी सोचा होता है। ये तमाम चीज़ें आज के सेशन में डिस्कस होंगी। आप उम्मीद है कि हमें ज्वाइन कर लेंगे। सबसे पहले हमें ये समझना है कि व्हाट इज़ सक्सेस यानी कामयाबी क्या है। वैसे तो जब भी कामयाबी की बात आती है तो लोग कहते हैं कि हर शख्स के लिए इसकी अलग डेफिनेशन हो सकती है, क्योंकि हर इंसान का टारगेट अलग होता है, हर इंसान का गोल अलग होता है, उस हिसाब से उसकी कामयाबी भी डिफरेंट होगी। सिंपल अगर वे में इसको बताएं तो किसी गोल को सेट करके उसको अचीव करना ही कामयाबी होती है। आपका किसी किस्म का भी इस दुनिया के अंदर टारगेट है, वो डेली टारगेट हो सकता है, वीकली हो सकता है, मंथली हो सकता है या ईयरली हो सकता है, या कई लोग लाइफ गोल भी रखते होते हैं, टारगेट रखते होते हैं। तो अगर वो आपने अचीव कर लिया, अकम्प्लिश कर लिया, तो इसका मतलब ये है कि आप कामयाब हो गए। अब एक आम मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाला बंदा है तो उसके लिए तो इतनी ही कामयाबी होती है कि 3 टाइम का उसे खाना मिल जाए, अच्छा घर मिल जाए, रहने सहने के लिए जगह मिल जाए। लेकिन उससे ऊपर लेवल के जब लोग आते हैं तो वो पैसे को कामयाबी समझते हैं, कुछ लोग शोहरत को भी कामयाबी समझते हैं। लेकिन एक चीज़ याद रखें, पैसा, शोहरत, इज़्ज़त, ये जो दौलत और वक्ती मर्तबा मुकाम होता है, इसको आप कामयाबी नहीं कह सकते। कामयाबी एक्चुअल उस चीज़ का नाम है जो आपको सुकून देती है, आपको मुसर्रत देती है, आपको खुशी देती है। अगर और आसान कर दूं तो इस तरह होगा कि अगर आपका दिल मुतमईन है, आप पुरसुकून हैं, तो आप कामयाब हो। आजकल के दौर में अगर रात को सुकून से आपको नींद आ जाती है, आपको टैबलेट्स नहीं लेना पड़ती, तो इसका मतलब है कि यू आर सक्सेसफुल। और इसके साथ साथ एक और डेफिनेशन मैं आपको बता देता हूँ। इसको यूँ भी कहेंगे कि अगर आप लोगों के दिलों में घर कर गए हो, लोगों के दिलों पे राज करते हो, तो यू आर सक्सेसफुल। ये कामयाबी की छोटी छोटी डेफिनेशंस हैं, लेकिन कुछ लोग कामयाबी को कोई मंजिल समझते हैं या डेस्टिनी समझते हैं। तो ऐसा हरगिज़ नहीं है, कोई ये मंजिल नहीं है। चूँकि आप किसी मंजिल पे किसी टारगेट को अचीव करते हैं तो वहाँ जाके आपको महसूस होता है कि नहीं, अभी तो बहुत कुछ बाकी है, हमें आगे बढ़ना है। जिस तरह वो इकबाल ने कहा था कि मंजिल से बढ़कर आगे मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। तो जो जो इंसान आगे बढ़ता है वो और ज़्यादा ख्वाहिशात उसकी उभरती हैं। इसके अंदर ये चीज़ बड़ी ज़रूरी होती है कि जब आप किसी डेस्टिनी की तरफ मूव कर रहे हैं तो वो जो प्रोसेस आता है, यानी आपने गोल सेट किया, उस टाइम से ले के गोल को अचीव करने तक काफ़ी लंबा गैप होता है, इसमें वक्त काफ़ी लगता है। लेकिन इसके दौरान अगर आप मोमेंट्स को एंजॉय कर रहे हैं, अगर उस प्रोसेस में आप खुश हैं, आपका दिल लग रहा है, इट्स मीन यू आर सक्सेसफुल। फिर किसी डेस्टिनी पे पहुंचने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग इस चीज़ को भी कामयाबी कहते हैं कि आप जो काम कर रहे हैं वही आपका पैशन हो। यानी अगर आपका पैशन और प्रोफेशन ये दोनों चीज़ें सेम हैं तो इस दुनिया में इससे बड़ी और कोई कामयाबी नहीं हो सकती। इकबाल के एक दो अशार हैं, वो सेशन में शामिल करूंगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। इकबाल फरमाते हैं, जो बेनमाज कभी पढ़ते हैं नमाज इकबाल, जो बेनमाज कभी पढ़ते हैं नमाज इकबाल, बुला के देर से मुझको इमाम करते हैं। तो कुछ लोग बहुत देर कर देते हैं, वक्त के साथ अगर कुछ फैसले किए जाएं तो कामयाबी मिलती है। और इसी के साथ वो कहते हैं कि राज़े हस्ती राज है, राज़े हस्ती राज है जब तक कोई महरम न हो, राज़े हस्ती राज है जब तक कोई महरम न हो, खुल गया जिस दम तो महरम के सिवा कुछ भी नहीं। तो कामयाबी, मैंने कहा कि पैशन और प्रोफेशन का एक होना, दिल का राहत महसूस करना, सुकून महसूस करना, ये कामयाबी है। अब सवाल पे आ जाते हैं कि हम बहुत कोशिश करते हैं लेकिन इसके बावजूद नाकाम क्यों हो जाते हैं। तो इसमें सबसे बड़ी वजह जो अब तक देखी गई है वो ये है कि हमारा विजन जो है वो क्लियर नहीं होता। जब हम कामयाब होना चाहते हैं तो हमें एक क्लियर विजन चाहिए होता है, और दूसरा हमें ढेर सारा सब्र चाहिए होता है। सब्र का यूँ समझे कि एक पहाड़ चाहिए होता है
چونکہ سٹارٹ میں میں نے بات کی کہ جب آپ گول یا ٹارگٹ سیٹ کرتے ہو وہاں سے لے کے گول کو اچیو کرنے تک ایک بڑا پروسیس ہوتا ہے، ایک بگ گیپ ہوتا ہے، یعنی بہت وقت لگتا ہے۔ تو اس وقت میں آپ نے صبر کرنا ہے، تو صبر کا ایک پورا پہاڑ آپ کو چاہیے۔ اگر آپ میں صبر ہے، لیکن صبر کب آئے گا؟ جب آپ کا ویژن کلیئر ہے، جب آپ کنفیوز نہیں ہو، چونکہ اکثر ہم میں سے لوگ ہیں جو پلان اے بھی رکھتے ہیں، پلان بی بھی رکھتے ہیں، پلان سی بھی رکھتے ہیں۔ تو جب آپ کے دماغ کے اندر ڈھیر سارے پلان ہوں گے تو آپ کی انرجی ضائع ہوتی رہے گی۔ صرف اگر آپ پلان اے رکھتے ہیں تو پھر آپ یقیناً کامیاب ہوتے ہیں۔ جتنے بھی بڑے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے کامیابیاں حاصل کی، جنہوں نے سکسیس حاصل کی، ان کی سب سے بڑی خوبی یہی تھی کہ وہ صرف ایک پلان رکھتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ یا تو یہ کام میں کر جاؤں گا یا کرتے کرتے مر جاؤں گا، لیکن میں نے یہی کام کرنا ہے۔ جب کوئی اس طرح کی اسٹریٹجی کے ساتھ آگے بڑھتا ہے، یعنی وہی چیز اس کے لیے مست ہے، وہی اس کے لیے جینا مرنا ہے، تو پھر کامیابی اس کے قدم چومتی ہے، پھر کامیابی اسے ملتی ہے، پھر کامیابی سے بڑھ کے بھی بہت کچھ وہ چیزیں اچیو کرتا ہے۔ لیکن پلان سی ڈی جب آپ کے پاس ہوگا تو آپ کی ایک تو انرجی ضائع ہوگی، دوسرا آپ کنفیوز رہیں گے، آپ دماغ کو شفل کرتے رہیں گے، اور جب دماغ آپ کا ادھر ادھر گھومتا رہے گا تو کبھی بھی ایک چیز کے اوپر آپ فوکس نہیں کر پائیں گے۔ تو جب ایک چیز کے اوپر فوکس نہیں کریں گے تو پھر کامیابی نہیں ملے گی۔ دوسری بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ لوگ وقت کی قدر نہیں کرتے، یعنی کچھ چیزیں بر وقت فیصلے کرنے سے ہوتی ہیں، وقت کی ویلیو کرنے سے ہوتی ہے۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں کہ اگر آپ ایک بیٹسمین ہیں، کرکٹ کھیل رہے ہیں، تو بالر کی ہاتھ سے لے کے، اگر فاسٹ بالر بال کر رہا ہے، بالر کے ہاتھ سے لے کے آپ کے بیٹ تک بال پہنچنے میں ہاف سے کم سیکنڈ لگاتی ہے۔ اب ہاف سیکنڈ کے اندر یا اس سے کم عرصے میں آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے بال کو کہاں ہٹ کرنا ہے، کس ڈائریکشن میں موو کرنا ہے، کون سی شاٹ کے لیے، یعنی بہت کم وقت ہوتا ہے، اس میں آپ کو ڈیسیژن لینا ہوتا ہے۔ تو زندگی بھی بہت چھوٹی سی ہے، اس میں سم ٹائم انسان کو یہ زندگی ایک چانس دیتی ہے، ایک موقع دیتی ہے، تو بہت کم عرصے میں آپ کو بڑے بڑے فیصلے لینے پڑتے ہیں، آپ کو بڑا ڈیسیژن لینا پڑتا ہے۔ تو اگر آپ وقت پر ڈیسیژن کرنا جانتے ہو اور اس کے بعد اس پر کمٹ رہنا جانتے ہو، اس کے اوپر قابض ہو جاتے ہو اور پھر کہتے ہو کہ میں نے یہی کام کرنا ہے اور وہی کرتے رہتے ہو، ایک بار ناکامی ہوتی ہے، پھر وہی کرتے ہو، دوسرے بار ہوتی ہے، تیسری بار ہوتی ہے، آپ میتھڈ چینج کرتے ہو لیکن اپنی جو منزل ہے، جو گول ہے، وہ چینج نہیں کرتے، تو یوں ایک نہ ایک دن آپ وہاں تک پہنچ جاتے ہو۔ اس کے بعد جو سب سے بڑی چیز ہوتی ہے، جس طرح میں نے پہلے بھی کہا اس کی ڈیفینیشن میں، کہ پیشن اور پروفیشن کا سیم ہونا۔ آپ جو پیسے کما رہے ہیں، جس چیز سے بھی پیسے کما رہے ہیں یا پھر جو بھی بزنس کر رہے ہیں، اس میں اگر آپ کا پیشن شامل ہے، اگر آپ کا ویژن شامل ہے، اگر آپ وہ کام کر رہے ہو جس میں آپ کا انٹرسٹ ہے، جو آپ کو اچھا لگتا ہے، تو پھر ود ان نو ٹائم آپ اس پروسیس سے نکل جاؤ گے اور کامیاب ہو جاؤ گے۔ ایک اور آخری خوبی میں بتاؤں گا، یہ جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی قسمت خود بناتے ہیں، اور اس کے برعکس جو ناکام لوگ ہوتے ہیں وہ بہانے بناتے ہیں، وہ ایکسکیوزز کرتے ہیں۔ بہت سارا ڈپریشن بھی ہوتا ہے، بہت ساری سٹریس بھی ہوتی ہے جب آپ کامیاب نہیں ہو رہے ہوتے، جب پروسیس میں ہوتے ہو، لیکن اس وقت صبر کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ، ہمت کے ساتھ جب آپ آگے بڑھتے ہو تو کامیابی آپ کو ضرور ملتی ہے۔ تو سامعین، ہم نے کیا بات کی کہ کامیابی کیا ہے؟ میں نے کہا دل کا پرسکون ہو جانا، مسرت حاصل ہونا، کسی کے دل میں گھر کر جانا، کام سے عزت ملنا، اور پیشن اور پروفیشن کا ایک ہونا کامیابی ہے۔ پھر کچھ اور اہم چیزیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ سے چاہیں گے فی الحال اجازت۔ اللہ نگہباں۔